तो दोस्तों मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों पाकिस्तान को बड़ा शौक रहा जब पाकिस्तान नया नया बना कि आलम इस्लाम मुस्लिम उम्मा और हम पता नहीं क्या कर देंगे, पाकिस्तान इस्लाम की लेबॉर्ट्री बन जाएगा। और जो एक इस्लामी रियासत बनते वक्त उस वक्त जो एक दिखाया गया माहौल दिखाया गया। द क्वेश्चन हियर इज कि आज की बात यह है कि अफगान तालिबान जो है उनके जो ऑफिशियल्स पाकिस्तान के अंदर है उनका एक कॉन्सुलेट पेशावर के अंदर भी है। तो उस पेशावर कॉन्सुलेट के अंदर के जो लोग हैं, वो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जो है में जो ये जो मैंने तस्वीर लगाई है सेंटर के अंदर, ये चीफ मिनिस्टर साहब हैं। आप अगर इनका हुलिया देखें, गो कि हर बंदे को हक है कि वो जैसे मर्जी रहे, लेकिन अगर आप इनका हुलिया देखें तो ही इज़ अ लीडर ऑफ दैट प्रोविंस जिसकी 3-4 करोड़ आबादी है। हर लीडर का काम ये होता है कि वो लोगों को इंस्पायर करे। सो ही बिलीव्स कि मेरी ये मूंछें, मेरे ये जो बाल हैं, दैट्स हाउ आई एम एंड मुझे मेरी लीडरशिप ने इलेक्ट किया है, तो मैं ऐसे ही रहूँगा। बहरहाल इन चीफ मिनिस्टर साहब जो सेंटर में हैं, इन्होंने अफ़गान तालिबान के जो लोग हैं, ऑफिशियल्स हैं, उनको बुलाया एक तकरीब में। आई थिंक वो तकरीब जो थी वो ईद मिलादुन्नबी के हवाले से थी। ईद मिलादुन्नबी वही है जिस पे नरेंद्र मोदी ने और दुनिया के तमाम लीडर्स मुसलमानों को मुबारकबाद दे रहे हैं कि आज के दिन आपके नबी, आपके प्रॉफिट की बर्थ हुई थी। तो आप को मुबारकबाद दी जा रही है। तो जब उस पे पाकिस्तान का नेशनल एंथम बजाया गया तो अफ़गान तालिबान उठे ही नहीं। पूरी दुनिया का ये असूल है। मैंने कोई सैकड़ों, हज़ारों जो हैं वो इवेंट्स अटेंड किए हैं दुनिया के डिफरेंट मुल्कों के। इवन के बैरून मुल्क भी मैं बहुत सारी ऐसी जगहों पे गया हूँ जहाँ पे मैंने रिसेप्शंस अटेंड की हैं। तो उसमें होता ये है अमूमन कि अगर फॉर एग्ज़ाम्पल लेट्स से बर्तानिया का नेशनल डे है या पोलैंड का नेशनल डे है, तो उस दिन अगर पाकिस्तान के अंदर वो एम्बेसी है, तो उस दिन क्या होता है कि पहले पोलैंड का नेशनल डे के ऊपर पोलैंड का नेशनल एंथम बजाया जाता है, फिर पाकिस्तान का नेशनल एंथम बजाया जाता है एंड इट इज़ अ प्रैक्टिस अराउंड द वर्ल्ड। पाकिस्तान के अंदर ये असूल है कि अमूमन जब कोई तकरीबात होती हैं, तो उसपे नेशनल एंथम बजाया जाता है, ठीक है? तो जो भी गेस्ट आए होते हैं, वो एक मुल्क के गेस्ट नहीं होते, मल्टीपल मुल्कों के गेस्ट होते हैं, वो ख़ास तकरीब भी नहीं होती कि हर मुल्क का। कई लोग कह रहे हैं जी कि वो हर मुल्क का नेशनल एंथम बजाना चाहिए। तो खैर एनी हाउ अफ़गान ऑफ़िशियल्स उठे ही नहीं। अब पाकिस्तानी जो हैं वो लॉजिक दे रहे हैं हमारे दोस्त, लॉजिक दे रहे हैं जी वो क्योंकि वो उनका नेशनल एंथम जो है उनके फ़ेथ के खिलाफ है, म्यूज़िक है उसमें, ये है, वो है, फलाना है, ढिमकाना है। क्वेश्चन ये है, इट्स नॉट अबाउट उनकी क्या सोच है, इट्स अ क्वेश्चन ऑफ रिस्पेक्ट, इट्स अ क्वेश्चन ऑफ रिस्पेक्ट। ठीक है जी। अ, आज आप देखें कि अफ़गान तालिबान ने कहा है कि हम आपकी कोई रिस्पेक्ट नहीं करते। और ये चीफ मिनिस्टर साहब जो हैं, इन्होंने ये चीफ मिनिस्टर ने थोड़े दिन पहले अपनी हुकूमत को कहा कि मैं अफ़गानिस्तान जाऊँगा, मैं अपनी मरकज़ी हुकूमत फेडरल गवर्नमेंट की कोई बात नहीं मानूँगा, मैं अफ़गानिस्तान जाऊँगा। ठीक है जी? और वहाँ जाके डायलॉग करूँगा, बात करूँगा, उनको जो है वो कहूँगा कि टीटीपी जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान जो दहशतगर्द जमात अफ़गानिस्तान में छुपी हुई है, उनके लोगों को कहो हम पे हमले ना करें। मतलब एक तरफ वो कह रहे हैं मैं अफ़गानिस्तान जाऊँगा, दूसरी तरफ वो अफ़गान ऑफ़िशियल्स जिनको उन्होंने अपनी ही तकरीब में बुलाया हुआ है, उन्होंने खड़े होने से इनकार कर दिया। वो उनको ये नहीं कहा जा रहा कि वो कुछ और, उनको ये कहा जा रहा है कि आप एक मुल्क के नेशनल एंथम में मतलब आप आउट ऑफ रिस्पेक्ट ही जो है वो खड़े हो जाते हैं। आपको कुछ अच्छा लग रहा हो, ना लग रहा हो, कुछ भी ऐसा हो, ठीक है जी। अब क्या है, अब पाकिस्तान की जो हम तो अफ़गानिस्तान को अपना भाई समझते थे, मुस्लिम उम्मा, आलम इस्लाम, हम लीडर, ये तालिबान जो हैं ये बनेंगे और हम ये हमारी स्ट्रेटेजिक डेप्थ होंगे। ये माज़ी की मैं बातें बता रहा हूँ। उस वक़्त हम चाहते थे स्ट्रैटेजिक डेप्थ होंगे। स्ट्रैटेजिक डेप्थ से मुराद ये था कि इन केस इंडिया पाकिस्तान पे हमला करे, तो पाकिस्तान की जो विड्थ है एज़ अ कंट्री वो थोड़ी है। लेंथ तो ठीक है, लेकिन विड्थ थोड़ी है। तो विड्थ के लिए क्या होता है कि एट टाइम्स अगर इंडिया हमला कर देता है और पाकिस्तान हैड टू स्ट्राइक बैक न्यूक्लियरली या मिसाइल के हवाले से, तो हम अफ़गानिस्तान की टेरिटरी इस्तेमाल कर सकते हैं इंडिया पे हमला करने के लिए। दैट वाज़ आवर मोटिव, दैट्स व्हाट वी वांटेड। ये हमारा मोटिव था और ये हम चाहते थे कि भई ये हम कर सकें। लेकिन अब हुआ क्या है?
look at the situation. The situation is کہ افغان طالبان جو ہیں ہم یہ چاہتے تھے کہ یہ ہماری اسٹریٹجک ڈیپتھ بنے، ٹھیک ہے، اور پھر کیا ہوا؟ وہ اسٹریٹجک ڈیپتھ اس طرح ہمارے سامنے آئی ہے کہ وہ اب ہمارے نیشنل اینتھم پہ بھی کھڑے نہیں ہوتے۔ میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں ایک، دس از ویری انٹرسٹنگ پوائنٹ بوائز، گرلس، لیڈیز اینڈ جینٹلمین۔ میں نے یہ پہلے بھی کہا تھا، پاکستان کے تعلقات انڈیا کے ساتھ تو ٹھیک ہو سکتے ہیں، افغان طالبان کے ساتھ کبھی بھی ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ اس کی وجہ، انڈیا از اے نارمل، ریسپانسبل، فارورڈ لوکنگ کنٹری۔ افغان طالبان are living a tribal life, largely dominated by their ethnic, cultural values, and then later on supported by the religious teachings. So وہ ایک انتہائی آرتھوڈاکس جو انوائرمنٹ ہے، آرتھوڈاکس انوائرمنٹ ہے جس کے اندر وہ رہ رہے ہیں۔ سو مجھے ایسا لگتا ہے کہ دس از ناٹ سم تھنگ، یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس میں آپ یہ کہہ دیں گے کہ اس این اوور نائٹ از اے پاسبل کہ آپ یہ چیز کر سکیں گے، ٹھیک ہے نا جی۔ سو اگر میں جب دیکھتا ہوں اس ساری سچویشن کو کہ افغان طالبان پاکستان کے نیشنل اینتھم پہ نہیں کھڑے ہوتے، تو لوگ اپنے ہی ملک کا مذاق ہم اڑاتے ہیں کہ یار ہم تو چاہتے تھے یہ ایسے ہوں گے ویسے ہوں گے۔ یہ ملاز وہاں پہ بیٹھ کے کیسے کیسے پاکستان کے بارے میں یار بات کرتے ہوں گے؟ یہ ہیں کون؟ مطلب کہ یہ ہیں کون؟ ٹھیک ہے، بہرحال اس میں جو چیز دیکھنے والی ہے وہ ان کا قصور نہیں ہے، قصور ہمارا ہے۔ ہم نے ان کے اوپر، آپ کو پتا ہے وہ جو ہمارے سابق ڈی جی ISI تھے وہ چلے گئے افغانستان، اور وہاں پہ جا کے انہوں نے کیا کیا؟ ادھر سے افغان طالبان نے اوور تھرو کر دی حکومت، اگلے دن وہ وہاں چلے گئے اور وہاں پہ جا کے انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا ایوری تھنگ بی آل رائٹ۔ اگلے دن ہمارے فارن منسٹر نے کہا وہ ہمیں جو چائے کا کپ تھا وہ بڑا مہنگا پڑا۔ ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے جی، وہ چائے کا جو کپ ہے وہ بڑا مہنگا پڑا ہمیں۔ اور آج افغان طالبان دیکھیں پاکستان کو کس طرح ٹریٹ کرتے ہیں، آج افغان طالبان پاکستان کو کس طرح ٹریٹ کرتے ہیں، میری سمجھ سے باہر ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ اور میں تو اس کو جسے وہ کہیں گے نا، ایک مجھے پریشانی بھی ہوتی ہے، مجھے یہ دیکھ کے فکر بھی ہوتی ہے، اور مجھے یہ دیکھ کے رونا بھی آتا ہے کہ یار ہم نے اپنے نیبرہڈ میں کیا کیا ہے۔ میں نے اگلے دن ایک جگہ پہ بیٹھ کے بات کی، میں نے کہا ہم نے افغانستان کے ساتھ راستے کھولے، دروازے کھولے، ہم نے 2600 کلومیٹر 2500 کلومیٹر بارڈر کھولا۔ یہ مسلم کنٹری ہے، اس مسلم کنٹری سے ڈرگز آئیں، کلیشنکوف آئی، ہیروئن آئی، دنیا جہان کی ایولز آئی، سمگلنگ ہوئی، اکانومی تباہ ہوئی، معاشرہ تباہ ہوا، دنیا میں جگ انسائی ہوئی۔ پچھلے 50 سال سے پاکستان کا جو ریفرنس ہے وہ افغانستان ہے، کوئی مانے یا نہ مانے۔ پہلے دنیا سوویت یونین کو ڈس انٹیگریٹ کرنا چاہتی تھی، لگاؤ پاکستان میں ڈیرے۔ آج دنیا پھر القاعدہ کو ختم کرنا چاہتی تھی، لگاؤ پاکستان میں ڈیرے، اور ہم نے اپنا آپ تباہ کر لیا اس ساری گریٹ گیم کے اندر۔ انڈیا تو اس سے باہر رہا، ٹھیک ہے۔ مجھے یہ دکھ ہوتا ہے، ہم نے دروازے کھول دیے افغانستان کے ساتھ، یہ مسلمان ملک ہے، بے شک وہاں سے ڈرگز آئی ہیں، کلاشنکوف آیا ہے، وہاں سے ویپن آیا ہے، وہاں سے کوئی اچھی چیز نہیں آئی۔ کوئی اچھی چیز آئی ہو تو مجھے بتا دیں، سوائے اس کے کہ اس بار اس پار اور اس پار نیبرز رہتے ہیں، ریلیٹیوز رہتے ہیں، اور وہ انڈیا ہم نے بارڈر بند کر دیے، دشمن ہے، کافر ہے، اس بیس کے اوپر بارڈر بند کر دیے۔ اگر کشمیر مطلب کتنی آج آپ دیکھیں وہ ملک جو انڈین انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کو ابو دھابی میں کھول رہا ہے، وہ ملک جہاں پہ ہر روز انویسٹمنٹس آ رہی ہیں، یونیکارنز آ رہی ہیں، وہاں پہ آپ نے دروازے بند کر لیے۔ میں ان جادوگر جو لوگ ہیں، جو جادوگر ہیں، میں ان جادوگروں کی عقل کو سلام بھی کر سکتا ہوں، میں اور کچھ نہیں کر سکتا۔ میں ان جادوگروں کی عقل کو سلام کر سکتا ہوں کہ جنہوں نے جس ملک میں ترقی کے راستے تھے، اور ہم نے سوچا کہ ہم جو ہے نا وہ یہ ہندو ہیں، یہ کافر ہیں، یہ ان کے ساتھ ہم چل ہی نہیں سکتے، چھڑ دیو ندی گال، ہم ندی گال ہی چھڑ دیو، ٹھیک ہے۔ اور وہ جو ٹرائبل ہیں مسلمان ہیں، ٹھیک ہے، بے شک وہاں پہ
آپ کا معاشرہ جو ہے، آج ہم ڈر رہے ہیں کہ یہ کہ ہمارے معاشرے میں پینیٹریٹ نہ کر جائیں، ان کی آئیڈیالوجیز ہمارے معاشرے میں وہ ان کی آئیڈیالوجیز ہمارے معاشرے میں پینیٹریٹ کر چکی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے نا جی؟ لوگ آلریڈی افغان طالبان کو پسند کرتے ہیں، ان کے نظریے کو، ان کی آئیڈیالوجی کو، ان کے بات چیت کو، ٹھیک ہے؟ آپ دیکھیں، یہ دس از واٹ پیپل آر ڈوئنگ، لوگ پسند کرتے ہیں بھائی، وہ کہتے ہیں باجی واہ بلے بلے، ٹھیک ہے نا جی؟ واہ جی واہ بلے بلے. مجھے تو کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ ہمارا کیا مائنڈ سیٹ ہے یار، ہم چاہتے کیا ہیں، ٹھیک ہے جی؟ بہرحال ہم نے غلطیاں کی، ٹھیک ہے جی؟ ہم نے اپنے آپ کو بیوقوف بنایا، دنیا نے ہمیں بیوقوف بنایا، اور آج آپ دیکھیں کہ وہ کہتے ہیں جی ہم نے آپ کے نیشنل اینتھم پہ کھڑے نہیں ہونا، ٹھیک ہے جی؟ آج وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آپ کے نیشنل اینتھم پہ کھڑے نہیں ہونا، یہ وہ کہتے ہیں پائی جان کہ نیشنل اینتھم پہ آپ کے کھڑے نہیں ہونا. میں تو حیران ہوں کہ نیشنل اینتھم پہ کھڑے نہیں ہونا. آپ دنیا میں دشمن ہو یار. میں آپ کو بات بتاؤں، لیٹ می ٹیل یو، میں اکثر پکچرز بھی لگاتا ہوں انڈیا کا جو ہوتا ہے ریپبلک ڈے اسلام آباد میں، ہم اس پہ جاتے ہیں، ہم انڈیا کے ریپبلک ڈے پہ وہاں پہ جاتے ہیں اور وہاں پہ جا کے سیلیبریٹ کرتے ہیں، وہ ویلکم کرتے ہیں ہمیں. انڈیا کیا کرتا ہے؟ انڈیا سب سے پہلے اپنے نیشنل اینتھم کو بجاتا ہے وہاں پہ اسلام آباد کے اندر، یا وہ اپنے کمپاؤنڈ میں کرتے ہیں جو ان کی جو ہائی کمیشن ہے وہاں کرتے ہیں، یا وہ وہاں پہ کسی ہوٹل میں کرتے ہیں. ہم وہاں جاتے ہیں، وہ اپنا نیشنل اینتھم بجاتے ہیں، پھر وہ پاکستان کا نیشنل اینتھم بجاتے ہیں. مطلب اٹ ہیز نیور بین دس وے. اسی طرح پاکستان کی جو ہائی کمیشن ہے انڈیا کے اندر، وہ انڈیا کا نیشنل اینتھم پہلے پاکستان کا نیشنل اینتھم بجاتے ہیں، پھر وہ انڈیا کا نیشنل اینتھم بجاتے ہیں. اینڈ وی اسٹینڈ ان ریسپیکٹ آف دی انڈین نیشنل اینتھم. وائی؟ بیکاز ہم اس ملک کو ریکگنائز کیا ہوا ہے ہم نے، ہمارے ان کے ساتھ ڈپلومیٹک ریلیشنز ہیں، بے شک ڈاؤن گریڈڈ ہیں، تعلقات تو ہیں نا. اینڈ دین دیر آر 1.5 بلین پیپل. ہمیں ان لوگوں کی رسپیکٹ کرنی چاہیے بیکاز ان کا ایک نیشنل اینتھم ہے، ان کی ایک سوچ ہے، وہ ایک ساورن انڈیپینڈنٹ ملک ہے. سو انڈیا کی یہ جو چیز ہے، وہ اس کو اس چیز کا نہیں پتا، اس کو اس چیز کی کوئی سمجھ نہیں ہے، اس کو اس چیز کا کوئی اندازہ نہیں ہے. اور یہ اٹھے ہیں اور آ کے ہمیں کہہ رہے ہیں اور ہم سے پوچھ رہے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ ہم آپ کے نیشنل اینتھم کی بالکل عزت نہیں کریں گے، ہم آپ کی پرواہ نہیں کریں گے. مطلب کتنی شرمناک بات ہے. ٹرسٹ می، اٹس شیمفل. یہ ایک انتہائی شرمناک بات ہے. اور اب ہوگا کیا؟ جو اس میں رونا پٹنا تو جو ہے وہ ہے، اب ہوگا کیا؟ اب عمران خان کی پارٹی یہ کہتی ہے کہ ہم افغانستان کے ساتھ خود ڈائیلاگ کریں گے، ہم مرکزی حکومت کو ڈائیلاگ نہیں کرنے دیں گے، یہ کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، ہم مرکزی حکومت کو ڈائیلاگ نہیں کرنے دیں گے، ہم خود ڈائیلاگ کریں گے. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی یہ ہمارے ملک میں ہو کیا رہا ہے. یہ جو پروونشل سبجیکٹ، کیا افغانستان کے ساتھ ڈیل کرنا پروونشل سبجیکٹ ہے؟ اٹس اے فیڈرل سبجیکٹ. اب مجھے بات بتائیں، مانی پور جو ہے، اگر وہ فار ایگزامپل اس کی جو نیبرہڈ ہے وہ اگر لیٹ سے میانمار ہے، یا افغانستان بنگلہ دیش کے بہت سارے جو سٹیٹس ہیں ان کی جو نیبرہڈ ہے اس میں بنگلہ دیش ہے، جو سٹیٹس ہیں وہاں پہ بنگلہ دیش کے اندر، انڈیا کے اندر، تو کیا وہاں پہ جو انڈین سٹیٹس ہیں وہ کہیں کہ ہم بنگلہ دیش کے ساتھ خود ڈیل کریں گے، یا کہ یہ مرکزی سبجیکٹ ہے؟ پاکستان کے اندر اس حد تک یہ میں اس کو کیا لفظ I shouldn't use any unparliamentary word نہیں استعمال کرنا چاہیے، اس حد تک یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم خود ہی ان سے بات کر لیں گے، ہماری زبان پشتو ہے. اور یار میری بھی زبان پنجابی ہے، میں بھی انڈین پنجاب سے بات کر لوں جا کے. میری زبان بھی پنجابی ہے، میں بھی پھر جا کے چندی گڑھ سے بات کر لوں خود ہی. میری زبان پنجابی ہے، میں بھی جا کے ہریانہ سے بات کر لوں، پھر خود ہی کر لوں بات میں. It's a federal subject. It's the federal government which take care of that. ہمارے ساتھ تو جو ظلم کیا گیا کہ ہماری زبان ملتی تھی، ہمارا کلچر ملتا تھا، وہاں پہ اچھی چیزیں تھیں، آپ نے بند کر دیا. اب تو یہ سوال تو جادوگروں سے پوچھنا چاہیے نا. لیکن ظاہر بات ہے وہ پرانے جادوگر تھے،
पुराने जादूगर जो हैं वो चले गए हैं इस दुनिया से, हम उन जादूगरों को क्या कह सकते हैं? जो नए जादूगर हैं, आई थिंक दैट्स व्हाट वी नीड टू डू। वी नीड टू टेक रेडिकल स्टेप्स एंड मेजर्स, बट क्वेश्चन ये है कि अगर हम वो रेडिकल स्टेप्स एंड मेजर्स लेना भी चाहें ना, फ्रैंकली स्पीकिंग, वी कांट टेक दोज मेजर्स। द रीजन बिहाइंड इज कि उसके साथ फिर वो अगले की भी मर्जी है ना यार। वो कहता है ये थोड़ी मर्जी है कि आज आपका दिल करता है डायलॉग करने का तो हम कर लेंगे, कल आपका नहीं किया तो नहीं, तो ना से। सो मुझे तो ये चीज जो है ना, ये बड़ी खटकती है पायन। मुझे ये चीज बहुत ज्यादा खटकती है। मुझे इस चीज की बड़ी परेशानी है। मैं ये समझता हूँ कि हमारे लिए एक इंतहाई शर्मनाक बात है। मैं बार बार एक चीज कह रहा हूँ कि हमारे इंडिया से तो ताल्लुकात नॉर्मलाइज हो सकते हैं, आपके अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात नॉर्मलाइज नहीं हो सकते। पाकिस्तान एक नॉर्मल फंक्शनिंग कंट्री है ज़रूर है। वो अफ़गानिस्तान जो है वो उसके साथ वही होना चाहिए जो इंडिया आज पाकिस्तान के साथ कर रहा है। वो क्या है? बॉर्डर बंद कर दो। अगर 75 साल आपने इंडिया से बॉर्डर बंद किए हैं तो आज फिर अफ़गानिस्तान से भी बॉर्डर बंद कर दो ना यार। बंद तो करो, पता तो चले। ये तो नहीं है कि जी क्योंकि वो जी मुसलमान है तो बॉर्डर खुला होगा। तो फिर चीन से भी बंद कर दें बॉर्डर। वो भी कौन-सा मुसलमान है? उनसे भी बॉर्डर बंद कर देना, वो कौन-सा मुसलमान है? तो हमें अपने बॉर्डर जो हैं उनसे बंद करने चाहिए। कोई बात नहीं, कुछ कुछ नहीं होता। हमें अपने हालात जो हैं वो ये खुद ठीक कर लेंगे। हमने अफ़गानिस्तान का ठेका लिया हुआ है कि वहाँ के लोगों ने इलाज कराना है तो पाकिस्तान आएँ। ये बड़े रेडिकल व्यूज़ जो मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन जब व्हेन दीज़ थिंग्स विल गो ऑन द व्हेन द डिप्लोमेट्स एंड द पॉलिटिशियंस टॉक, दे टॉक इन दैट वे कि नहीं हम ऐसे नहीं कर सकते, और वो उनकी बातें ठीक होती हैं। मैं लेकिन मुझे अफ़सोस और दुःख हो रहा है। आई एम स्पीकिंग फ्रॉम माय हार्ट, मैं दिल से बात कर रहा हूँ कि मेरे मुल्क के नेशनल एंथम की बात आए, हम हमारे और जिन्हों कहंदे ने साडे लूह खलो जांदे ने यार, साडे मुल्क के खिलाफ कोई गल करे। ठीक है, हम जितनी मर्ज़ी अपने मुल्क के खिलाफ बातें करें कि यार इसकी ये पोज़ीशन ठीक नहीं है, इकोनॉमी ठीक नहीं है, पॉलिटिकल सिचुएशन ठीक नहीं है। वी गो फॉर अ कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज़्म। बट दीज़ पीपल जो हमारे, मुझे अगले दिन किसी ने बताया, उसने कहा कि जी हमने 2002 ऑनवर्ड जब से ये अफ़गानिस्तान के अंदर हुकूमत आई थी, हमने भी 2 ढाई अरब 2 अरब या डेढ़ अरब डॉलर आई थिंक हमने भी इनको एड दी हुई है। डेढ़ अरब डॉलर हमने भी इनको दिया हुआ है। ये खाने वाली मशीन थी, ये खा गए सारा कुछ। आज लोग हमारा मज़ाक उड़ाते हैं। आपको पता है, आज लोग हमारा मज़ाक उड़ाते हैं। मैंने अभी ट्विटर पे ये डाला सारा ये जो है ना, ठीक है जी। तो वो अब लोग कह रहे हैं जी बहुत बड़ा अफ़सोस हुआ जनाब, आप तो आलम इस्लाम की बातें करते थे। हम आपने डॉलर लिए, कोई कुछ कह रहा है, कोई कह रहा है जी कि उनको म्यूज़िक अच्छा नहीं लगता। मतलब पीपल आर टॉकिंग दैट वे। मैं तो बड़ा हैरान परेशान हूँ। मुझे तो कोई समझ नहीं आई क्या करना है और क्या नहीं करना और किससे बात करनी है। ठीक है जी। अब तो लोग पाकिस्तान के अंदर भी पाकिस्तान के नेशनल एंथम पे भी खड़े नहीं होते। अगले दिन बलूचिस्तान में भी ये वाक़या हो गया। लोगों ने कहा जी हम क्यों खड़े हों? हम क्यों खड़े हों? ठीक है ना जी। कि जी बलूचिस्तान के अंदर थोड़े दिन पहले ये वाक़या हुआ कि बलूचिस्तान के अंदर एक एक तकरीब हो रही थी, और उस तकरीब के अंदर वहाँ पे रिसेप्शन के अंदर जो बलूचिस्तान का जो चीफ मिनिस्टर था, उसने कहा वही कि ये बंदा क्यों, कौन है बंदा जो खड़ा नहीं हुआ? वो बंदा जब खड़ा नहीं हुआ, तो उन्होंने कहा जी ठीक है, आप जैसे करें आप यहाँ से निकल जाएँ। और वो फिर पता नहीं निकला या नहीं निकला, आई डोंट नो। वो बंदा निकला या नहीं निकला, आई डू नॉट नो, लेकिन ये ऐसी सिचुएशन पैदा हुई थी। ठीक है ना जी। सो लेट्स सी यहाँ पे क्या होता है इस मुल्क के अंदर और क्या नहीं होता। बट मेरे लिए इंतहाई जो है वो शर्मनाक किस्म की ये बात है कि हमारे लोग जो हैं वो आज अभी भी वो अफगानिस्तान को सपोर्ट कर रहे हैं इस सिचुएशन के बाद भी। वो कहते हैं जी हमारी गलती है, हमने उनके साथ ये करना है। और भाई मुझे एक चीज का सवाल का जवाब दे दो। आपने एक ऐसे मुल्क के साथ बॉर्डर खोला है जहाँ से ड्रग्स होती है, स्मगलिंग होती है, जहाँ पे वेपनाइज़ेशन है, जहाँ पे क्लैशनकोफ है, जहाँ पे दहशतगर्द हैं, और उस मुल्क के साथ आपने बॉर्डर बंद कर दिया, जहाँ पे जिसकी इकॉनमी $4 ट्रिलियन है, जिसके मुल्क के अंदर रोज़ाना जो है वो यूनिकॉर्न्स आ रही हैं, आपने बॉर्डर बंद कर दिया। आपकी मर्ज़ी है, आपकी चॉइस है, आपने अपनी चॉइस ले ली है, और उस चॉइस का खमियाज़ा भी भुगत रहे हैं आप। आप उस चॉइस का खमियाज़ा भी भुगते हैं और भुगत रहे हैं। ठीक है ना जनाब? अब एन्जॉय करें इसको।